अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान में हूँ मोहम्मद ज़फ़ीर। माशी, सियासी और आइनी बहरान इस वक्त चूँकि पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा जो थ्रेट्स हैं वो माशी पॉलिसियों के हवाले से और ख़ास तौर पे इस वक्त चूँकि महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही और मौजूदा हुकूमत कोशिश कर रही है, तजर्बेकार हुकूमत है, लेकिन उसके बावजूद ना तो IMF को खुश कर सके और ना ही आवाम को रिलीफ मिल सका। इस वक्त आम आवाम परेशान है और वो ये पूछ रहे हैं कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, जो कि इस वक्त महंगाई बहुत ज़्यादा है और बराह रास्त आम आवाम इससे मुतासिर हो रहे हैं। दूसरी तरफ माशी इस्तेकाम के लिए ज़ाहिर सी बात है सियासी इस्तेकाम का होना बहुत ज़रूरी है। इस मामले में नेशनल सिक्योरिटी की जब हम बात करते हैं और नेशनल सिक्योरिटी भी, सियासी इस्तेकाम भी और आपका दिफा, ये तमाम चीज़ें जुड़ी हैं आपकी बराह रास्त इकॉनमी से। ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही है। ग्रैंड डायलॉग के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार नहीं और मशरूत तौर पे वो तैयार हो रहे हैं, तो वो कहते हैं कि जी हमें इलेक्शन की तारीख दी जाए, पहले इलेक्शंस की डेट अनाउंस करें, उसके बाद हम ऑन बोर्ड होंगे। बाकी तमाम स्टेक होल्डर्स कोशिश ये कर रहे हैं और ग्रैंड डायलॉग ना सिर्फ इस मौजूदा हुकूमत में, ये जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार मिला था 2018 में, उस वक्त भी ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही थी, लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब का जो रवैया था वो अपोजिशन के साथ हाथ मिलाने वाला नहीं था, बिल्कुल जैसे आज वो अपोजिशन में जाने के बावजूद हुकूमत के साथ मिलने को तैयार नहीं है और यही वो डेडलॉक थी जिसकी वजह से हालात शायद इस तरफ गए। लेकिन इस वक्त चूँकि वक्त का तकाजा है कि किसी भी तरह पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो स्टेबल होनी चाहिए। IMF की जो शराइत हैं उनकी वजह से पेट्रोलियम मसनूआत और दीगर मसनूआत के ऊपर टैक्सेस बढ़ रहे हैं और इसका जो बोझ है वो तमाम लोगों के ऊपर, आम आवाम के ऊपर पड़ रहा है और महंगाई का जो रेशो है वो भी बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ ज़िमनी इंतखाबात, चूँकि पंजाब का ये मार्का है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है, चेयरमैन इमरान खान साहब कैंपेन चला रहे हैं और वो बार बार ये बात दोहरा रहे हैं कि अम्पायर्स को साथ मिलाने के बावजूद भी ये जो पंजाब हुकूमत है वो इलेक्शंस नहीं जीत सकती, इनको शिकस्त होगी। और उन्होंने आज भी ये बात रिपीट की और कहा कि इंडिया जो है वो अपने अम्पायर्स के साथ खेलता था और हमने मैच जीत कर दिखा दिया, इस दफ़ा भी रिज़ल्ट इसी तरह का होगा। बड़े संगीन इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ये दावा कर रही है कि हम ये इलेक्शन जो हैं वो जीत कर दिखाएँगे। ये इलेक्शन इसलिए भी ज़रूरी है कि इसका फ़ैसला सिर्फ तख्ते लाहौर तक महदूद नहीं होगा। अगर इन इलेक्शंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती है तो इस बराह रास्त इसका असर इस्लामाबाद पर भी पड़ेगा और इस्लामाबाद की सियासत में भी तब्दीली आ सकती है, चूँकि ख़ुद नून लीग के अंदर इस वक्त हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा दरारें हैं। PDM के जो ये इत्तेहाद है और इत्तेहादी हुकूमत है उसके अंदर भी तहफ़्फ़ुज़ात बहुत ज़्यादा हैं। गैर फितरी इत्तेहाद कहा जा रहा था इसको और हमने देखा कि 3 महीने के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें एक्सपोज हुई, इनकी तजर्बाकारी भी एक्सपोज हुई और फिर दूसरी तरफ जिस तरह जो सिविल सोसाइटी है, मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उनको जिस तरह उनके खिलाफ मुकदमात बनाए जा रहे हैं, तो इन चीज़ों से लग ये रहा है कि चीज़ें इनके कंट्रोल में नहीं है। इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। आज हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल मौजूद हैं। स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर अमन सईद मिनहाज साहब, माहिर हैं दफ़ाई अमूर के। ब्रिगेडियर साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब फुरकान हसन साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, अमूमन हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं और ख़ास तौर पे जब इकॉनमी की बात करते हैं उस पर बड़ी खुल के बात करते हैं और मुआशी पॉलिसियों पे भी तनकीद करते हैं। फुरकान साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको। टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हुसैन थेबो साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर एंकर पर्सन। थेबो साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको भी प्रोग्राम में। और बैरिस्टर अली ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर हैं कानूनी अमूर के। बैरिस्टर साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ है ब्रिगेडियर साहब आपसे करेंगे। थोड़ी देर में हमें जनाब मज़हर बल्लाज साहब भी सीनियर साफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे, उनको भी खुश आमदीद कहेंगे। ब्रिगेडियर साहब, नेशनल सिक्योरिटी और माशी पॉलिसियाँ, ये सारी चीज़ें जुड़ी हैं एक साथ। ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही है और मुतवातर इसके ऊपर कोशिश भी की जा रही है और तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड करने की कोशिश की जा रही है। ये माजी में भी होता रहा, जब मुश्किल वक्त पड़ता है तो तब हमें ये कोशिशें याद आती हैं और नज़रिया ज़रूरत के तहत हम ये काम कर रहे होते हैं। जब मौसम अच्छा हो जाता है, फॉगी वेदर हट जाता है, साफ़ सुथरा होता है, तब ये सारी चीज़ें बिल्कुल
کارپیٹ کے نیچے چلی جاتی ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ہم چونکہ چیزوں کو مینیج کر رہے ہوتے ہیں کہ جسٹ ہماری یہ ایک مہینہ مشکل ہے تو اس کو مینیج کر لیں, اگلا مہینہ مشکل ہے تو اس کو, تو جب آپ اس طرح کی پالیسیز بناتے ہیں تو اس کا براہ راست نیشنل سیکورٹی کے اوپر بھی اثر پڑتا ہے اور آپ کی اکانومی ظاہر اسٹیبل نہیں ہو پاتی. جی تھینک یو سفیر, آپ نے مجھے مدعو کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ایسے اپنے انٹروڈکٹری ٹاک میں کہا کہ اگر آپ کی سیاسی استحکام ہوگا تو آپ کا معاشی استحکام ہوگا. اس وقت جو ملک میں انارکک کائنڈ آف سچویشن چل رہی ہے جس میں ہر کوئی ایک نیا کو نیریٹو لے کے چل رہا ہے. سوسائٹی پولرائز ہوئی ہے. ایون فیملیز کے درمیان جو ہے وہ تعلقات خراب ہو رہے ہیں اپنی پولیٹیکل ایفیلیشنز کی وجہ سے. اور سب سے زیادہ جو بری چیز اس وقت جو ہو رہی ہے وہ آپ کے سینٹر آف گریوٹی کو جو ہلایا جا رہا ہے آپ کا, وہ ہے آپ کی آرم فورسز کی جو ہے ان کی وقت کو کم کرنا یا اس کے لیڈرشپ کے اوپر بات کرنا. میں یہاں پہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ جتنا مرضی آپ کوشش کر لیں, جتنی مرضی آپ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بات کریں, آپ معاشی اسٹیبلٹی کی بات کریں, لیکن جب تک آپ اپنی سینٹر آف گریوٹی کے اوپر نہیں کھڑے ہوں گے تب تک کچھ ٹھیک ہونے نہیں جا رہا. اب جو چیف آرمی اسٹاف نے کہا کہ ہم اے پولیٹیکل رہیں گے, اے پولیٹیکل رہیں گے, یا اس کو جس طرح نیریٹو دیا گیا کہ ہم نیوٹرل رہیں گے, تو اے پولیٹیکل مینس کہ ہم بالکل ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اس سے پہلے گیٹ نمبر 4 کے اوپر جیسے آپ نے کہا کہ پولیٹیکل لیڈرز آپس میں ملتے ہی نہیں تھے, آپس میں ابھی بھی بات کرنا پسند نہیں کرتے. تو ایک ایسا ادارہ ہوا کرتا تھا جس میں پولیٹیکل لیڈرشپ تھوڑا سا ان کو میڈیٹر کے طور پہ استعمال کرتے تھے. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ آپ فیٹ اپ اتنا امپورٹنٹ چیز تھی, اس کے اوپر آپ کی اکانومی ڈیپینڈ کر رہی تھی اور آپ کی ساری ٹریڈ سینکشن اس کے اوپر ہو سکتی تھی. اس کو بھی ایک کور سیل بنایا گیا ملٹری آپریشن ڈائریکٹریٹ کے اندر, جس میں تمام اداروں کو ایک سینٹرلائز جگہ پہ لا کے اور متفق کرایا گیا ایسی پالیسیز کے اوپر کہ آپ فیٹ اپ کی تمام شرائط کو جو ہے وہ پورا کر سکیں. اگر یہ کور سیل نہ ہوتا تو یہ پولیٹیکل لیڈرشپ شاید کسی ایک ایجنڈے پہ نہ پہنچتی, ہم گرے سے جو ہم نے بلیک لسٹ کی طرف جانا تھا وہ تھریٹ جو موجود رہتی. لیکن مجبوراً یہ چیز ہوا کرتی تھی. اور جب آپ کو خلائی مخلوق کہا گیا, امپائر کہا گیا, آپ کو جو ہے وہ سلیکٹرز کہا گیا, اور اس قسم کی جو آپ کو جب تانے دیے گئے, تو چیف نے سب سے بہترین کام کیا. انہوں نے کہا جی یہ انف از انف, وی آر اے پولیٹیکل, وی آر ناٹ ود اینی آف دی گورنمنٹ. ہاں آف کورس چونکہ اب سبسروینٹ ادارہ ہے کسی بھی گورنمنٹ کا, تو ہمیں آرمی کو ان کی بات سننی ہے, ان کے انسٹرکشنز کو سننی ہے. لیکن ان کے اگر جا کے ملتے ہیں تو دوسری پولیٹیکل پارٹیز کہتے ہیں کو سپورٹ کریں, وہ سپورٹ نہیں ہے, وہ بیسیکلی ہمارا ریاست کو تو آپ نے چلانا ہے, آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. آپ کی حکومت ہے, ڈاؤٹ کرنا فوج کو, سینٹر آف گریوٹی ہلانا, وہ آپ کی معاشی صورتحال کو ایسی رکھے گی جوں کی توں رکھے گی. تو لہٰذا میری تمام پولیٹیکل پارٹیز سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ خدا را سمجھیے, دشمن کی چال کو سمجھے. سینٹر آف گریوٹی آپ کی ہل گئی تو پھر کیا کچھ کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. بالکل, بہت اچھی بات آپ نے کی, اس میں کوئی شک نہیں, چونکہ ادارے ہیں تو یہ پاکستان ہے, اور پاکستان ظاہر ہے جب آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں, ریاست کی بات کرتے ہیں, تو وہ ان تمام اکائیوں سے جڑی ہوئی ہوتی ہے. اور اگر یہ مین پلر آپ کا ہل جائے تو آپ کا جو ریاست کا وجود قائم رکھنا مشکل ہو جاتا ہے. فرقان حسن صاحب, آئی ایم ایف ہے کہ وہ ایسی ایلیٹ کلاس کی گرل فرینڈ بنا ہوا ہے کہ نہ وہ مان کے دے رہا ہے, سارے مطالبات پورے ہو گئے ہیں, روٹ تو خیر رہا ہے, مان نہیں رہا, اور سب چیزیں گروی رکھنے کے باوجود بھی ابھی تک مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں اس کو کسی طرح ڈیل کر سکیں اور سمجھا سکیں. حالانکہ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ آئی ایم ایف کو ہم پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ بہتر ڈیل کریں گے. دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع تو میں کرتا ہوں جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا نا, اس سوال سے پہلے بریگیڈیئر صاحب نے ایک بڑی پیاری بات کی, سینٹر آف گریوٹی والی, جی, کہ اس وقت پورے پاکستان میں سینٹر آف گریوٹی کو چھیڑا جا رہا ہے. ٹھیک, لیکن دیکھنا پڑے گا کون ہے جو یہ چھیڑ رہا ہے. میں اگر آپ کو پاسٹ میں جاؤں نا, تو امریکہ کی ہمیشہ سے مسلم ممالک کے لیے ایک خواہش ہوتی ہے, اور وہ خواہش ہوتی ہے کہ ان ممالک میں عوام اور طاقت کا مرکز ایک پیج پہ نہ ہو, کیونکہ اگر طاقت کے مرکز کو عوام سے سپورٹ نہیں ملے گی تو الٹیمیٹلی طاقت کا مرکز ویسٹ سے, امریکہ سے سپورٹ لے گا. ہمیں نظر آتا ہے ٹرکی کی فوج ہو, سیریا کی فوج ہو, اسپیشلی ایجپٹ کی فوج ہو, تو اس میں عوام ایک اور پیج پہ ہیں اور وہاں پر اسٹیبلشمنٹ اور طاقت کا مرکز ایک اور پیج پہ ہیں. اور ہمیں نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے طاقت کے مرکز نے مرسی کے ٹائم پہ 5, 10, 15 ہزار لاشیں گرانے میں دیر نہیں کی. تو امریکہ کی یہ بڑی خواہش ہوتی ہے کہ سینٹر آف گریوٹی جو ہے نا ان مسلم ممالک میں, یہ اپنے عوام سے کٹ کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم لاسٹ 50 ایئرس کی ہسٹری اٹھائیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ مسلم ممالک میں واحد فوج پاکستان کی تھی
جو عوامی سینٹیمنٹ سے میں کہوں گا برج ہوتی تھی. یعنی جو سینٹیمنٹ عوام کے ہوتے تھے نا وہی سینٹیمنٹ فوج کے ہوتے تھے. اور یہ امریکہ کے لیے کبھی بھی آئیڈیل سچویشن نہیں رہی, کیونکہ امریکہ کو یہ دکھتا تھا کہ ہماری فوج ہماری عوام کی رائے عامہ سے انفلوئنس ہوتی ہے. ایجپٹ کی فوج نہیں ہوتی, سیریا کی فوج نہیں ہوتی. جب بشار نے کہا 5 لاکھ لوگ مارو, فوج نے مار دیے, کیونکہ وہ فوج عوام کی رائے سے انفلوئنس نہیں ہوتی. پاکستان کی فوج ہمیشہ سے عوامی رائے سے انفلوئنس ہوتی ہے, اور اس برج کو امریکہ بڑے سالوں سے ختم کرنا چاہتا تھا. اور بہرحال لاسٹ اگر ہم 5 6 7 ایئرز اٹھائیں تو کہیں نہ کہیں ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کی اور ملٹری لیڈرشپ کی ہمیں کوتاہیاں نظر آتی ہیں, جس کی وجہ سے آج ایک ٹھیلے والا بھی نیگیٹو پارٹ پہ ہمیں پلے کرتا ہوا نظر آتا ہے, وچ کوڈ بی ویری ڈینجرس. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک بڑی زبردست ایک بڑا پرانا پلان تھا ان کا کہ فوج کو عوام سے کاٹا جائے اور عوامی سینٹیمنٹ فوج کے خلاف اتنے کر دیے جائیں کہ دونوں الگ الگ جگہ سے سوچیں. نتیجے میں بہرحال امریکہ کو اس کا فائدہ ہوگا. ایک تو یہ بات ہو گئی کہ سینٹر آف گریوٹی کو بالکل نہ چھیڑیں, کیونکہ جب سینٹر آف گریوٹی آپ کا بہرحال ایز اے مسلمان میں دیکھتا ہوں تو ہماری فوج بہرحال آج بھی چلے جو ہوگے شہادت کا جام پی کر تم, رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا کہ سلوگن پر ہی کھڑی ہے. میں آج بھی یہ مانتا ہوں کہ اگر یہ پاکستانیت کی فوج ہے تو پھر ان کو کہو کہ علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے, پہ بھٹو تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے کر دو, اور حسین پاک نے ارشاد یہ کیا کہا ہوگا کی جگہ قائد اعظم نے ارشاد یہ کہا ہوگا. پھر میں دیکھتا ہوں 7 لاکھ میں کتنے بچتے ہیں. تو بہرحال یہ امت کی فوج ہے آج بھی, کیونکہ یہ اللہ رسول کے نام پہ کھڑی ہے. یس سینٹر آف گریوٹی کو اس لیے چھیڑنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ امت کی فوج ہے. آج بھی کہیں کوئی ایشو ہو تو اسی فوج کی طرف دیکھا جاتا ہے. فلسطین سے بھی نعرہ لگتا ہے پاک فوج حرکت میں آؤ, کشمیر سے بھی نعرہ لگتا ہے پاک فوج حرکت میں آؤ, کشمیر کو آزاد کراؤ. تو اس کا مطلب ہے امت میں مسلمان, ہندوستان کا مسلمان بھی ہماری فوج کی طرف دیکھتا ہے, اور یہ امریکہ کے لیے آئیڈیل سچویشن نہیں ہے. دیٹ از the reason سینٹر آف گریوٹی کو چھیڑا جا رہا ہے. آپ کی طرف دیکھتا ہے سر, الحمدللہ بالکل دیکھتا ہے. چلیں اس پہ میں حسین تھیبو صاحب کا انپٹ بھی لے لوں. تھیبو صاحب, چونکہ جب ہم نیشنل سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں, معاشی استحکام کی بات کرتے ہیں, ریجن کے ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, آپ کی بڑی ایکسپرٹیز ہے اس حوالے سے اور بڑی اسٹڈیز بھی ہیں. اب کیا سمجھتے ہیں کہ اس موجودہ وقت میں, چونکہ گرینڈ ڈائیلاگ کی باتیں ہو رہی ہیں اور یہ باتیں آپ کو بھی یاد ہوگا کہ یہ آج سے نہیں 2018 سے ہو رہی ہیں, اس طرح اس پہ عمل درآمد ہوتا نہیں ہے. وقتی جو پولیٹیکلی حالات ہوتے ہیں ان کو جب تھوڑا سا سہارا مل جاتا ہے, سموتھ ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد یہ ساری چیزیں بھول جاتے ہیں. وہ پالیسی ہمیں آگے ٹو ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی, جس کی وجہ سے پھر 2 4 6 سال گزرتے ہیں تو پھر ہمیں یہ چیزیں یاد آتی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں غلطیاں, کہاں کوتاہیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ایک تھرڈ بن جاتا ہے؟ ظاہر ہے جب تک ہماری نیشنل سیکیورٹی کا براہ راست تعلق معاشی استحکام کے ساتھ جڑا ہوا ہے, تو یہ چیزیں کیسے امپروو ہو سکتی ہیں اور کس طرح ہم اس لابنگ کے ذریعے اور ان چیزوں کے ذریعے اس کو آگے لے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں, میں پہلے گزارش کروں کہ جو خان صاحب کی حکومت تھی جی انہوں نے پرانے پولیٹیشین کی طرح کام کیا, جس کے تحت انہوں نے بہت ساری چیزیں کارپیٹ کے اندر چھپا دی. ٹھیک. اب جب بات ہوتی ہے کہ ان کی غلطیاں نکل آتی ہیں تو وہ پھر بلیم بازی کرنا شروع کر دیتے ہیں. مجھے تو یہ لگتا ہے, مے بی آئی ایم رانگ, کہ یہ خان صاحب کسی ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں. آج بھی میں نے ان کی جو تقریر سنی, انہوں نے ڈائریکٹلی جو ہمارے انسٹیٹیوشن کے اوپر بلیم کیا اور ڈائریکٹلی انہوں نے انڈیا کی تعریف کی. یہ بڑا کوشچن مارک ہے کہ یہ پاکستانی ایک پولیٹیشین ہے اور اس کو انڈیا کے ساتھ اتنی محبت ہے, اور وہ بار بار ہمارے پاک افواج کے لیے اشارہ کرتے ہیں کہ ابھی نیوٹرل کو بھی میں دیکھ لوں گا, ابھی میں امپائر کو بھی دیکھ لوں گا. آپ کو تو کینڈیڈیٹ نہیں مل رہے پنجاب میں, آپ کیا بات کر رہے ہیں کہ آپ کس کس کو دیکھ لوں گا؟ تو یہ ہمیں پولیٹیشین کو, ہمارے پولیٹیشین چاہے وہ زرداری صاحب ہو جو اینٹ بجانا چاہتے تھے, چاہے وہ میاں صاحب ہو جو اب لندن سے بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے تھے, چاہے جو ابھی خان صاحب, ان دونوں سے ورسٹ سچویشن میں چل رہا ہے, اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ پاک آرمی ہے. اگر سعودی عرب میں جو ہماری سب سے ہولی پلیس ہے کعبۃ اللہ شریف میں بھی اگر خدا نہ خاص کوئی ایشو ہوتا ہے تو یہی پاک آرمی ہے جو وہاں جا کے یہ ساری چیزیں سیٹل کرتے ہیں اور وہاں بھی جا کے یہ پیس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اس فوج کو بلیم بازی کر رہے ہیں جس کی یہ ملک کی سال میں دیکھیں, آپ کی ایک کریٹیکل سچویشن ہے اس وقت. اگر آپ دیکھیں تو آپ کو
2610 किलोमीटर का कॉम्प्लिकेटेड बॉर्डर है फ्रॉम अफगानिस्तान, जिसको इस फौज ने संभाला हुआ है। अफगानिस्तान के पास होने के लिए क्या है? कुछ भी नहीं। मैं तो इस बात को मानता ही नहीं हूँ कि वो हर आदमी कहता है कि अफगानिस्तान में आके बड़े बड़े जो एम्पायर हैं, बड़े बड़े रूलर हैं, बड़े बड़े किंग हैं, वो फेल हो जाए। मैं कहता हूँ अफगानिस्तान पर है क्या? उसको फेल होने के लिए, उसको हराने के लिए उसके बाद कुछ भी नहीं है। ठीक। वो पहले तबाह और बर्बाद हुए हैं। उनको सिर्फ सेव करना, उनको सिर्फ संभाल के रखना, ये हमारे पाक फौज का काम है। ठीक। और जिस एजेंडा पे खान साहब काम कर रहे हैं, खुदा न करे ये जो डिवाइड कर रहे हैं, जिस तरह से हमारे एक दोस्त ने आपके स्टूडियो में भी कहा कि पहली मर्तबा ऐसा है कि पहले हम यकजा होके पाक आर्मी के लिए सब हम दुआगू भी होते थे और उनके लिए हम फैसिलिटेट भी कर रहे होते थे, और वही थे जो हमारे कोई भी मामला होता था। अभी बारिश हो रही है, अब थोड़ी देर में अगर कोई कॉम्प्लिकेशन आ जाएगी तो ये सबसे पहले जो है वो हमारे पास आर्मी को बुलाया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो भी मसाइल ऐसे होते हैं वो हम पाक आर्मी से मदद लेते हैं, और आप उन्हीं को बैठ के क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो बड़ी अफसोसनाक मेरे लिए ये सिचुएशन है। जो बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। माजी में भी हमने देखा, जिस तरह आपने खुद भी कहा, मियां साहब की बात कर रहे हैं, जरदारी साहब की बात करें, इदारों को बराह रास्त टारगेट किया जाता रहा और इस वक्त भी किया जा रहा है। लेकिन एक यूनिफॉर्म पॉलिसी या जिसको रेड लाइन हम कहते हैं वो क्रॉस होती है, और होने के बाद चूँकि पॉलिटिशियंस ये समझते हैं कि हम प्रेशर बिल्ड करेंगे, प्रेशर बिल्ड करने के बाद हमें इक़्तिदार में वापस इक़्तिदार मिल सकता है। तो आप नहीं समझते कि जब तक, और जिस तरह ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे थे कि शायद ये पॉलिटिकल इदारे, ये पॉलिटिकल, मेरा नहीं ख्याल कि हो सकता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, क्योंकि आप जुड़े हैं इसके साथ। आप नहीं समझते कि इस पे कोई ग्रैंड डायलॉग करके चीज़ें एक दफ़ा यूनिफॉर्म पॉलिसी बन जाए, उसके बाद ताकि जिस तरह हिंदुस्तान की बात होती है बार बार कि हिंदुस्तान में कभी फ़ौज नहीं आई, यहाँ पे फ़ौज इक़्तिदार में आती है, तो इस तरह का कोई सेटअप बन जाए ताकि ये वाला मामला जो है वो एक तरफ हो जाए। फ़ौज जो है वो वसीतर मफाद में जो सिक्योरिटी देखती है, जो बॉर्डर मैनेजमेंट कर रही है, जो जितनी भी आफात आती हैं उनको हैंडल करती है, वो अपना किरदार तो करते हैं। जब पॉलिटिशियंस नाकाम होते हैं तो यही पॉलिटिशियन उनके पास भी जा रहे होते हैं, उनसे बातें भी करते हैं, मुलाकातें भी करते हैं, डील की बातें भी करते हैं, और जब फेल होते हैं तो इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देते हैं। देखें, मैं इसमें गुजारिश करूं कि सबसे पहले हम पॉलिटिशियन की एक डेफिनेशन कर लेते हैं जी। हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दुनिया के सबसे बड़े पॉलिटिशियन थे। ये पॉलिटिकल आदमी का काम है कि वो मंदिर में जाए, वो चर्च में जाए, वो गिरजाघर में जाए और उनको जाके मैसेज ऑफ द गॉड पहुंचाए। हमारे यहाँ तो बदकिस्मती से ये है कि अगर आप कोई मुझसे टेढ़ी बात करेंगे तो मैं आपको कहूँगा आप मेरे से सियासत कर रहे हैं। भाई सियासत तो हमारे आका ने की, ठीक, ये सियासत ही तो है जो जाके लोगों को मैसेज पहुंचाना, अल्लाह ताला का उनको मैसेज कन्वे करना कि आई एम द प्रॉफिट ऑफ गॉड, ये सियासत ही तो है। देखिए ठीक है, लेकिन उससे थे बस सियासत और मुनाफिकत में फर्क नहीं है ना, फर्क होना चाहिए, यहाँ पे फर्क नहीं है। ये मैं अगला मैं यही पॉइंट करने वाला था कि देखिए कोई भी इंसान गैर सियासी नहीं हो सकता। ठीक, आपने आईएसआई की विंग खुद बनाई ना, भुट्टो साहब ने बनाई, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही। आपने उनसे फैसिलिटी ले रहे होते हैं, खान साहब भी ले रहे होते थे, आईबी बनाई, आईएसआई बनाई, वो सारी चीजें, ये पॉलिटिक्स है ना। पॉलिटिक्स करना गुनाह नहीं है। पॉलिटिक्स होने का मतलब ये है कि जो डायरेक्टिव गवर्नमेंट की तरफ से आएगी, रियासत पाकिस्तान की तरफ से आएगी, उसको फॉलो करना है। ठीक है थेबा साहब, मैं आऊँगा आपकी तरफ। मजहर बल्ला साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार, वीडियो लिंक के जरिए इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बल्ला साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में, बहुत शुक्रिया आपका। किस तरह देखते हैं, ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही है, और मुझे इस वक्त पंजाब की जो सूरत हाल है आप बहुत बेहतर जानते हैं, खान साहब के को भी बहुत करीब से आप जानते हैं, कैसा माहौल है। और ग्रैंड डायलॉग के लिए कल फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि इलेक्शन की तारीख अनाउंस करें और उसके बाद हम डायलॉग की तरफ आ सकते हैं। आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरफ आएगी? चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब की क्या सोच है, और आपको लगता है कि ये जो इलेक्शंस हैं, इन इलेक्शंस के बाद कोई तब्दीली आ सकती है? अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिस तरह खान साहब आज कह भी रहे थे कि हम क्लीन स्वीप करेंगे, हम ये पंजाब में तख्त लाहौर को भी हिलाएंगे और इस्लामाबाद के तख्त को भी। मैं अगर आप इजाजत दें तो
تھوڑی سی بات کر لوں جو میرے دوست کر رہے تھے اس پہ تھوڑی سی بات کروں جی گا، جی پھر شور اس شور. پہ بات کروں. دیکھیے پاکستان کی بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں، پاکستان کے تمام سیاستدان، انہیں اپنی نااہلیوں پر اتنا یقین ہے کہ وہ ہر وقت گیٹ نمبر 4 کی طرف دیکھتے رہتے ہیں. پھر ان کی نااہلیاں آپ دیکھیں کہ چلو یہ کیجریوال سے سبق نہیں سیکھتے، یہ حسینہ واجد سے بھی سبق نہیں سیکھیں گے، اس لیے کہ بنگلہ دیش میں تو ان کے چیف جسٹس کو کرپشن پہ پھانسی دے دی جاتی ہے. یہ پھر سنگاپور کے لی کوان سے بھی کچھ نہیں سیکھتے، پھر یہ چائنا کے شیپنگ سے بھی کچھ نہیں سیکھتے، پابندیوں میں جکڑے ہوئے ایران سے کچھ نہیں سیکھتے کہ کس طرح زندہ قوموں کی طرح رہا جا سکتا ہے. اسی طرح جنگوں میں رہنے والے افغانستان سے بھی کچھ نہیں سیکھتے. یہ ہماری حالت ہے قومی. تو ہمارے سیاستدانوں نے، میں بڑی بدقسمتی سے یا دکھ کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان ترقی کی بجائے تنزلی کی طرف گیا. پاکستان کی معیشت تنزلی کی طرف گئی، ترقی پاکستان میں کرپشن بڑھ گئی، اور اب تو ایسے ہے کہ جیسے پاکستان کے پورے سسٹم میں جو سانسیں ہیں وہ ساری کرپشن کی ہیں. تو یہ بدقسمتی سے پچھلے 50 سالوں سے 2 خاندان ہی تو اقتدار میں ہیں. اگر آپ یہ مثال دیں گے نا جی فوج آ گئی تو ضیاء الحق آ گئی یا جنرل مشرف آ گئے، تو ان کے ساتھ کون تھا؟ ان کے ساتھ بھی یہی تھے، یہی وزارتیں کرتے رہے، یہی فائدے اٹھاتے رہے، یہی قرضے ہڑپ کر کے معاف کراتے رہے. اب آ جائیے عمران خان نے جو باتیں کی اس طرح. دیکھیے یہ بات روز روشن کی طرح یہ ہے کہ عمران خان اس وقت مقبول ترین لیڈر ہیں. وہ بھٹو سے زیادہ مقبول ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں جی کہ بھٹو کو مشرقی پاکستان میں کوئی سیٹ نہیں ملی تھی، بھٹو کو بلوچستان سے کوئی سیٹ نہیں ملی تھی، بھٹو کو یہ جو خیبر پختونخوا ہے اس وقت صوبہ سرحد ہوتا تھا، ایک سیٹ ملی تھی عبدالخالق خان والی. ٹھیک ہے. تو بھٹو تو پنجاب کی بنیاد پہ وزیر اعظم بن گیا تھا، کچھ سندھ سے اس نے سیٹیں دے دی. تو بھٹو سے زیادہ مقبول عمران خان اس لیے ہے کہ عمران خان کی ہر صوبے میں نمائندگی ہے، ہر جگہ نمائندگی ہے، اور پھر اس کا بیانیہ یہ پچھلے 2-3 مہینوں میں اتنا پاپولر ہوا ہے. باقی جو اداروں کی باتیں کرتے ہیں، دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کو اپنی ڈومین میں کام کرنا چاہیے. عمران خان نے تو شاید وہ نہیں کہا جو مسٹر نواز شریف صاحب نام لے کر کہہ گئے. ٹھیک. وہ آپ کو یاد ہے اجمل کے صاحب کے ایڈریس کون بتایا کرتا تھا؟ وہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے. کون کہتا تھا کہ یہ ہمارے درمیان تو ایسے ہی ایک لکیر ہے، وہ بھی آلو گوشت کھاتے ہیں تو ہم بھی آلو گوشت کھاتے ہیں، تو پتہ نہیں کیا کھاتے ہیں. وہ جو ایک اور ہے وہ کہتا تھا کہ ہم اینٹ سے اینٹ پجا دیں گے، پھر دبئی چلا گیا. مظہر اللہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. یہ تھوڑی دیر پہلے حسین تھے وہ سب بھی یہی بات کر رہے تھے. لیکن کیا ان سب چیزوں یہ وہ ٹیکٹس نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور اس کے بعد پریشر ڈالتے ہیں اداروں پہ تاکہ آپ کو اقتدار واپس ملے؟ ہم نے دیکھا کہ جی جی یہ کس نے ابھی کہا ایک پریس کانفرنس میں کسی جرنیل کے بارے میں کہ وہ کھڈے لائن، تو اس کے بعد ساری رات ترلے معافیاں منتے کرتے رہے. یہ اوقات ہے ہمارے سیاستدانوں کی، جو بات کرتے ہیں اس پہ کھڑے رہے نا. اگر اتنے جرت مند ہیں، اتنے دلیر ہے تو اپنی بات پہ کھڑے رہے. اور لیکن مظہر اللہ صاحب کھڑے اس لیے نہیں رہتے نا چونکہ بات ہی اس لیے کرتے ہیں تاکہ بات آگے بڑھے. بس یہ وہ ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ اپنی سیاست پہ ناز نہیں کرتے، یہ اپنے رابطوں پہ ناز کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ جو آپ نے بڑا زبردست سوال کیا کہ اپنے رابطوں پہ. پنجاب کا جو ضمنی الیکشن ہے، جی جی
देखिए उसमें मज़े साहब मैं चाहूँगा आप चूंकि थोड़ी सी बात सिक्योरिटी पे ही होगी तो ब्रेक से वापस आएंगे तो पंजाब पे बात करेंगे बाकी पैनलिस्ट की भी। और जाते जाते चूंकि बैरिस्टर अली ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली ताहिर साहब, इस वक्त सबसे ज़्यादा जो बोझ बढ़ रहा है वो अदालतों के ऊपर है। अदालतों पे तनकीद भी हो रही है, अदालतों के फैसले जो हैं वो उन पे ज़ाहिर है कोई बात हो नहीं सकती, लेकिन आप लीगली बेहतर जानते हैं इन तमाम चीज़ों को। थ्रेट्स तो हैं, हमारी सिक्योरिटी को थ्रेट्स हैं, हमारे पाकिस्तान को थ्रेट्स हैं, और चाहे अदलिया हो, मीडिया हो, बाकी इदारे हों, सबका इनपुट होता है तब जाके एक रियासत कायम होती है। क्या वजह है कि हम इंसाफ भी सही तरह से नहीं दे पा रहे, चीज़ें भी बैलेंस नहीं हो रही, और इस दफ़ा थोड़ा सा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात कर रही है कि टिल्ड हुआ है मामला, अब चीज़ें अदालत के जरिए कंट्रोल की जा रही हैं। First of all, thank you Zafir साहब for having me on the show, और अस्सलाम वालेकुम तमाम आपके बाकी भी जो मोजिज मेहमान हैं। देखिए बात बड़ी सिंपल है कि आपको पता है मैं कभी भी टोटलिटेरियन बात नहीं करता, मैं कभी भी ब्लैक एंड व्हाइट में बात नहीं करता। मेरा मानना ये है कि बिल्कुल पाकिस्तान के जो अदालती निज़ाम है उसके अंदर कानून साजी की बड़ी सख्त ज़रूरत है, और ये जो सिविल हुकूमतें हमारी आती जाती रही हैं, ये अदल और इंसाफ के नारे तो लगाती रही। जब नवाज शरीफ साहब को आउट किया गया तो उन्होंने भी कहा कि मुझे तो पता ही नहीं था कि जो निज़ाम इंसाफ है वो इतना महंगा है, मैं तो खुद वकीलों की फीस दे दे के थक गया हूँ। जब खान साहब को एक ऑर्डर आया, नेशनल असेंबली को रिस्टोर किया गया और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए वो बाहर गए, तो उन्होंने भी कहा कि मेरे दिल में पूरी जिंदगी ये बात रहेगी कि रात को 12 बजे अदालतें क्यों खुल गई। तो मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान में जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने कहा पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, तो उस पॉलिटिकल पोलराइजेशन में दो तरह की डिबेट्स हैं। एक तो वो संजीदा गुफ्तगू है जो मैं और ब्रिगेडियर साहब और आप और हुसैन थीबो साहब और बल्लास साहब हम सब बैठ के आपस में कर रहे हैं, और एक जो है वो पब्लिक नैरेटिव की जंग है। तो जहाँ पे संजीदा गुफ्तगू होगी वहां पे हर बंदा इस बात को अप्रिशिएट करेगा कि 2007 के बाद से पाकिस्तान की जुडिशरी कंपेयर के थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर मौजूद है, जिसकी इकोनॉमी डिक्लाइन में है। पाकिस्तान की जुडिशरी आजाद है, ये हर एजुकेटेड आदमी जो है इस बात को अप्रिशिएट करेगा जिसने थोड़ा बहुत भी लॉ पर है या ग्लोबली जस्टिस सिस्टम को रिव्यू किया हुआ है। लेकिन फिर एक आती है वो टिकटॉक्स वाली और फेसबुक रील्स वाली बहस, वो एक पब्लिक नैरेटिव है। इस बात में इस वक्त कोई शक नहीं है कि हमारे जो रियासती इदारे हैं बड़े अहम इदारे हैं, बेशक वो हमारी डिफेंस फोर्सेज हों या वो बेशक हमारे ऑनरेबल कोर्ट्स हों, वो इस वक्त एक पब्लिक नैरेटिव एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, एक खसूसी तौर पर एक चैनल की तरफ से, और फिर सोशल मीडिया पे चंद जो फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर वाले जो तालिबान की तरह जो रोग एलिमेंट्स अब आ गए हैं बीच में, वो उनको मुसलसल टारगेट्स करने हैं। लेकिन मैं वो जो टिकटॉक पे वीडियोस आती हैं, लेट्स से किसी ऑनरेबल जज की तस्वीर, लेकिन साहब वो इम्पैक्ट डालती हैं, डिजिटल मीडिया इम्पैक्ट डालता है, और चूंकि मैं ब्रेक का कहा जा रहा है, मुझे ब्रेक पे जाना है। डिजिटल मीडिया इम्पैक्ट डाल रहा है और इसका बेहतरीन इस्तेमाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है, और उनका जो नैरेटिव था, जिस तरह मीडिया ने ब्लैकआउट किया हुआ था उनको और शुरू के दिनों में, और उसके बाद मजबूर हुआ आपका मेन स्ट्रीम मीडिया भी, चूंकि डिजिटल का उन्होंने अच्छा इस्तेमाल किया और अपना नैरेटिव बिल्ड किया उन्होंने, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी पाकिस्तान की सियासत में या वो लोग जो पाकिस्तान की सियासत में दिलचस्पी रखते हैं। तो ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है, इसके हवाले से कानून साजी बहुत ज़रूरी है कि ताकि इदारों के हवाले से, और जो फेक न्यूज़ है ख़ासतौर पे 85% तकरीबन जो डेटा है वो फेक होता है डिजिटल पे, उससे कैसे बचा जाए ये एक अलग बहस है। इस पर मज़ीद बात करेंगे और सियासी सूरत हाल क्या बनेगी, क्या मुस्तकबिल होगा, उस पर बात होगी, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।